नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज मैं जिस मौजू पे बात करना चाह रही हूँ वो है नूर इंसानी की मंजिल। हर मंजिल के लिए एक रास्ता होता है, किसी भी मंजिल को पलक झपकते हासिल नहीं किया जा सकता, इसीलिए रास्ते का इंतखाब मंजिल तक पहुँचने के लिए शर्त अव्वल है। बाज़ औक़ात हमें मंजिल का इल्म नहीं होता और जब मंजिल का इल्म नहीं तो रास्ता कैसे मालूम हो, और इसी असना में भटक जाते हैं और अनजानी जगह से सामना होता है। ज़िंदगी भी एक सफ़र है जिसकी मंजिल ज़रूर है, गर्ज़ आज मुसाफिर खुद अपनी मंजिल को नहीं पहचानते। जब हर मंजिल के लिए ही रास्ता है तो ज़िंदगी की इस अजीम मंजिल को क्या बग़ैर रास्ते के छोड़ा गया होगा? रास्ते की आ गई तो रब्बुल आलमीन ने अपने अंबिया कराम और कुतुब आसमानी के ज़रिए हमें पहले ही दी हुई है, मगर जब हम पत्तों में उलझ जाएं तो मंजिल कहीं खो जाती है हमसे। मगर कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है और नूर इंसानी की कोई भी कारकर्दगी मंजिल को ख़त्म नहीं कर सकती। मंजिल कोई भी हो, अज़ियत तो तय है, मौसमी हो, तबीयती हो, ख़राबी हो, वगैरह वगैरह। और अल्लाह को तो ज़रूर देखना ही है कि ईमान लाने वाले कौन हैं और मुनाफिक कौन। अल कुरान पर सवाल ये है, मुख्तलिफ़ रास्तों में रास्ता क्या है? इरशाद बारी ताला है, दुनिया में वो बेहतरीन गिरोह तुम हो जिसे इंसानों की हिदायत और इस्लाह के लिए मैदान में लाया गया है। तुम नेकी का हुक्म देते हो, बदी से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान रखते हो। ये अहले किताब ईमान लाते तो उन्हीं के हक़ में बेहतर था, अगरचे इनमें कुछ लोग ईमानदार भी हैं मगर इनके बेशतर अफराद नाफरमान हैं। सूरह आल इमरान। यानी इस एक आयत में न सिर्फ मंजिल का पर रास्ते का भी बता दे दिया गया। वो उम्मत यानी उम्मत मुस्लिमा जिसको इमामत के मनसब पर फाइज किया गया, आज अगर वो दुनिया में ख्वार हैं तो फ़कत बरसों पुरानी उस गद्दारी की वजह से, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी मीरास खो दी, और वही मीरास उस गद्दारी का अजाला ही मंजिल है। यानी जो गद्दारी हमने की उसके बदले में वफादारी ही हमारी मंजिल है और वही हमारी गद्दारी का अजाला है। बुराई को रोकने के लिए फ़र्द नहीं अफराद दरकार होते हैं जो ऐसे निज़ाम के दर पे हों जो उन्हें कवि बनाकर उनके लिए ये हुक्म इलाही आसान तर बना दें। और मंजिल को पाने की जस्तजू और अमल ही हकीकी रास्ता है जिससे नूर इंसानी ज़िंदगी की इस अजीम मंजिल में कामयाब हो सकती है। बस हमारी कोशिश क्या होनी चाहिए? हमारी कोशिश फ़कत ये हो कि हम एक ऐसा निज़ाम बनाएं जो मज़लूमों की आवाज़ हो। यानी अल्लाह का निज़ाम तो बातिल हो ही नहीं सकता और अल्लाह का निज़ाम ही निजात है। फिर चाहे वो दुनियावी बुराई हो या आखिरत का अजाब हो, उन सब से बचने के लिए रास्ता सिर्फ एक ही है और वो है खुदा की खुशनुदी और अल्लाह की खुशनुदी के लिए उस इमामत के मनसब पर जिस पर हम फाइज किए गए थे उसको दोबारा हासिल करना, यानी उसकी ज़िम्मेदारियों को निभाना ही उसे हासिल करने के बराबर है। यानी उसे हासिल करना। रब्बुल आलमीन की बताई गई मंजिल दरअसल अकेले तय नहीं की जा सकती। यकीनन इसमें कोई शुबा नहीं रहता कि सही रास्ता अल्लाह अज़्ज़ वजल का बताया गया रास्ता ही है। बहरहाल इस मंजिल के मुसाफिर कैसे होने चाहिए? आया वो ईमानदार हों या शैतानी सिफ़ात वाले, वो पासदार दिखने वाले हों या बातिन के परहेज़गार, इसको समझने के लिए सबसे बेहतरीन मिसाल सूरह 3 में फरमाई गई। कसम है इंजीर की और जैतून की और तूर सीना की और इस शहर अमन वाले की, अलबत्ता तहकीक पैदा किया हमने इंसान को बेहतरीन साख में। इससे ये साबित होता है कि फितरत इंसानी में कोई शर नहीं, ये बदअमली तो दरअसल उसके अमल का नतीजा है। जैसे शेर सर्कल में रहकर खुद को जोकर समझने लगता है, जैसे बिल्ली हो या कोई भी किसी भी किस्म का जानवर हो इंसानी माहौल में अपनी फितरत को भूल बैठता है, उसी तरह इंसान भी अपनी फितरत को भूल बैठा और यही चीज़ उसकी नाकामी का सबब बनी। कुरान की मजमूई आयत का एक मफहूम लिया जाए तो ईमान वालों में भी शर जैसी नफूसत नहीं पाई जाती, अलबत्ता उनका हाल ये होता है कि अपने रब की रज़ा के लिए सब्र से काम लेते हैं, नमाज कायम करते हैं, हमारे दिए हुए रिज़्क़ में से एलानिया और पोशीदा खर्च करते हैं और बुराई को भलाई से दफ़ा करते हैं। आखिरत का घर उन्हीं लोगों के लिए है। और ये बात कतई खिलाफ फितरत नहीं बल्कि फितरत को साथ चलने का तकाजा ही यही है। यकीनन खैर से शर उसी सूरत दफ़ा हो सकता है जब इंतहाई ज़रूरत में खैर से शर को दफ़ा किया जाए, यानी खैर से शर को शिकस्त देने के लिए शर की फितरत अपनानी पड़े।
مگر فطرت مستقل ہے اور وہ ایمان والوں کی خیر ہی ہے. یعنی ہماری انسانی فطرت میں شر نہیں ہے. دنیا کا کوئی بھی انقلاب ایک منتظم فوج کے وجود کے بغیر نہیں آ سکتا. کیا اسلامی افواج بھی ظلم و ستم سے مسلح ہوں؟ کیا اس کے لیے مادی قوی فوج ہونا درکار ہے؟ اگر آپ کسی طاقتور جانور کے نسل کو بھی مسلح کر کے انقلاب لانا چاہتے ہیں جو کہ اندرونی یعنی روحانی قوت سے محروم بنائے گئے ہیں، تو کیا وہ ایک عظیم قانون نافذ کر دیں گے؟ یہ بات سننے میں ہی خلاف فطرت اور مزاحیہ لگتی ہے. تو پھر آپ نے یہ کیسے سوچ لیا کہ آج وہ عظیم انقلاب الہی فقط مادی قوت کی وجہ سے وجود میں نہیں آتا؟ اگر دیکھا جائے تو امت مسلمہ کے بہت سے ممالک مادی قوتوں سے مالا مال ہونے کے باوجود وہ عظیم انقلاب برپا نہیں کر پاتے. صحابہ کرام کی زندگی کو اپنے سامنے لائیں. مکہ سے مدینے تک ان کی کیا تربیت کی گئی. مکہ نے انہیں عدم و برداشت کا جہاں پیکر بنایا تو مدینہ نے ان جسموں کو روحانی اور اخلاقی قوت سے ایک مضبوط چٹان بنا دیا. ایسے عظیم جنگجو جو مدینہ کی بھیڑ بکریوں سے نکل کر روم و کیسر و کسرا کی شاہی محلات کے مالک بنائے گئے. دنیا کا کوئی بھی انقلاب دین کی تربیت کے بغیر نہیں آیا، اور یہ جب دین فطرت یعنی دین اسلام کی دی ہوئی تربیت ہو تو دنیا جان ہی جاتی ہے کہ حقیقت کیا ہے. اور جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ خیر کو ہمیشہ شر سے ہی، ایک اور آیت اس کے لیے ہم سامنے رکھتے ہیں کہ خیر شر کو کیسے شکست ہو سکتی ہے. یعنی خیر کو شر سے شکست ہونا یہ خلاف فطرت بات ہے یا فطرت کا تقاضا ہے. ان سے لڑو جہاں بھی تمہارا ان سے مقابلہ پیش آئے، اور انہیں نکالو جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا، اس لیے کہ قتل اگرچہ برا ہے مگر فتنہ اس سے زیادہ برا ہے. اور مسجد حرام کے قریب جب لڑنے تک وہ تم سے نہ لڑیں تم بھی نہ لڑو، مگر جب وہ وہاں سے نہ چوکیں تو تم بھی بے تکلف انہیں مارو کہ ایسے کافروں کی یہی سزا ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 193. اب اس آیت میں ہمیں صاف صاف ایک بات بتائی گئی. چلو ہم کہتے ہیں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو قرآن کو مطلب ایک ملحد کے دماغ سے چلے، تو یہ چیز یقیناً خلاف فطرت نہیں ہو سکتی. اب اگر ایک درخت کے پتے سوکھ جائیں تو نئے پتوں کے لیے ضروری ہے کہ اس کے پہلے پتے جھاڑے جائیں یا پھر فطری طور پر وہ جھڑ جائیں اور تبھی نئے پتے آ سکتے ہیں. اگر ایسا نہ ہوتا تو مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہو سکتا تھا. یعنی فطرت اسی کا نام ہے. ہمیشہ ایسا ہی ہوا ہے. اگر برائی ہے، اگر برائی کو نہ روکا جائے، خیر نہ روکے اگر برائی کو، تو برائی صرف بڑھے گی، یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. زندگی کی اس پہیلی کو سمجھنے کے لیے کتنی دانش مندوں نے اپنا آپ صرف کیا، اور یہ کہ انسان کے لیے کچھ نہیں ہے مگر وہ جس کی اس نے صحیح کی ہے. سورہ نجم آیت نمبر 39. اگر نیت تلاش کی نہیں شہرت کی ہو تو نام تو باقی رہ جاتے ہیں مگر تلاش کبھی مکمل نہیں ہو سکتی. یہی رب العزت کے عدل کا تقاضا ہے. دور قدیم ہو یا جدید، تقاضا حقیقی بدل نہیں سکتا. اس کے ساتھ نہ ہی منزل اور نہ ہی راستہ بدل سکتا ہے، کیونکہ جو بدل جائے فطرت انسانی آج بھی وہی ہے اور اسی کو تقدیر کہتے ہیں. اب اس کا انحصار سراسر متلاشی پر ہے کہ وہ کس کا انتخاب کرتا ہے. اس کی مزید وضاحت داعی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے بخوبی معلوم ہو جاتی ہے. یعنی زندگی کی عظیم منزل کو حاصل کرنے کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ان کے صحابہ کرام کی زندگی سے ہمیں مکمل اندازہ ہو جاتا ہے کہ فطرت کا تقاضا کیا ہے اور منزل کیا ہے اور راستہ کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے علم ہوتا ہے کہ رہنما کیسا ہو اور جماعت کیسی. ایک عظیم انقلاب فوج و جماعت کی احکام کی پابندی اور جرت مندی سے اور صابر و شاکر سے پاسالار کی حکمت عملی سے ہی وجود میں آتا ہے. اب غور کرنے کی چیز یہ ہے کہ آیا یہ امت ان صلاحیتوں سے روحانی اور جسمانی طرف فیضیاب ہیں؟ آیا ان کے پاس ایسا کوئی رہنما ہے؟ کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ رہنما اسی صورت میں حاصل ہو سکتا ہے جب ایک ایسی قوم ہو، کیونکہ ایسی قوم سے ہی ایسے سپورٹ پیدا ہو سکتے ہیں. علاوہ غریب
ہمیں کبھی بھی ایسا رہنما حاصل نہیں ہو سکتا جب ہمارے پاس ایسی قوم ہی نہیں ہے۔ تو اس عظیم انقلاب کے لیے کیا ہم کسی صورت تیار ہیں؟ اگر نہیں ہیں تو ہمیں تیار کرنے کی، یعنی امت مسلمہ کو تیار کرنے کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اب یہ سوال آپ پر ہے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، والسلام۔